अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द न्यू वीडियो। आज की वीडियो में हमारा टॉपिक है सेल वॉल। सेल वॉल की इन्फॉर्मेशन शेयर करने के साथ साथ इस टॉपिक में मोस्टली जो स्टूडेंट को परेशानी आती है वो यही कि जो मिडल लैमेला है, प्राइमरी वॉल है, सेकेंडरी वॉल है, उनकी पोजीशन क्या है, कौन सी पहले बनती है, कौन सी बाद में बनती है। तो इस वीडियो में मैं आपको डायग्राम की मदद से ये कंसेप्ट क्लियर करने वाला हूँ और इन द एंड वीडियो में कुछ ऐसे सिंपलेस्ट बट ट्रिकीएस्ट क्वेश्चन भी दूंगा जो आप देख के वाकई हैरान होंगे। तो वो क्वेश्चन कौन से होंगे ये जानने के लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। सेल वॉल की डेफिनेशन में बात करें तो हम जानते हैं कि सेल वॉल इज़ द आउटर मोस्ट बाउंड्री ऑफ द प्लांट्स एनिमल्स में सेल वॉल नहीं होती। और इसके अलावा जो सेल वॉल है इसकी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन यहाँ पे मैं शेयर करते चले जो बुक में लिखा हुआ है। इट इज़ सेक्रेटेड बाय प्रोटोप्लाज्म। जो सेल वॉल है वो प्रोटोप्लाज्म से बनती है। अब प्रोटोप्लाज्म क्या है, यहाँ पे मैंने एक इक्वेशन शो की है जो कि बहुत इस प्रोटोप्लाज्म के साथ साथ और भी बहुत से कंसेप्ट जो है वो क्लियर कर देगी। पहले हम देखते हैं प्लांट सेल में से अगर सेल वॉल निकाल दी जाए तो प्रोटोप्लास्ट बचता है। AST है एंड पे प्रोटोप्लास्ट। अगर प्रोटोप्लास्ट में से सेल मेम्ब्रेन को निकाल दिया जाए तो बाकी जो बचेगा वो प्रोटोप्लाज्म है। तो यहाँ पे प्रोटोप्लाज्म का मतलब कि साइटोप्लाज्म प्लस न्यूक्लियस उसका हिस्सा वो प्रोटोप्लाज्म में आता है जो कि सेल वॉल बनाते हैं। अब प्रोटोप्लाज्म में से फिर न्यूक्लियस माइनस करें तो साइटोप्लाज्म में से अगर ऑर्गेनेल्स निकाल दें तो साइटोसोल बचता है। साइटोसोल की डेफिनेशन यहाँ पे बुक में लिखा हुआ है सोलुबल पार्ट ऑफ द साइटोप्लाज्म। अब सिंपल लिख दिया सोलुबल पार्ट ऑफ द साइटोप्लाज्म, लेकिन इससे बात क्लियर नहीं समझ आती। हेल्पिंग कंसेप्ट यहाँ पे मैंने लिख दिया। एक्चुअली अगर साइटोप्लाज्म में से वो रीजन जहाँ पे ऑर्गेनेल्स पाए जाते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया, क्लोरोप्लास्ट वगैरह, उनको निकाल दिया जाए, जो बाकी हिस्सा बचता है विदाउट ऑर्गेनेल, दैट इज़ साइटोसोल। तो यहाँ पे मैंने लिख दिया। ये डेफिनेशन बुक में लिखी हुई है, लेकिन ये जो है वो हेल्पिंग कॉन्सेप्ट है। हेल्पिंग कॉन्सेप्ट के साइटोप्लाज्म विदाउट ऑर्गेनेल्स, वो रीजन जहाँ पे ऑर्गेनेल्स ना हो। तो अब जिसकी मैंने बात की थी कि डायग्राम की मदद से हम किस तरह समझ सकते हैं, तो यहाँ पे देखें ये बात। उससे पहले यहाँ पे सेल वॉल के फंक्शंस पे बात करें तो फंक्शंस, ये बात तो पहले क्लियर कट होनी चाहिए कि जो बैरियर के तौर पे सेल वॉल बिल्कुल भी एक्ट नहीं करती। वो फंक्शन सेल मेम्ब्रेन का है। इससे पहले वीडियो में हमने जाना। इसका फंक्शन क्या है, कीप रिजिड, ये रिजिडिटी प्रोवाइड करती है। दूसरा डेफिनेट शेप, जब रिजिड रखेगी तो डेफिनेट शेप, ये बैरियर के तौर पर एक्ट नहीं करेगी। लेयर्स की बात करें, लेयर्स भी जिसमें प्राइमरी वॉल है, सेकेंडरी वॉल है, मिडल लैमेला, इनमें जो तीसरी है, इससे पहले कि मैं इनकी कंपोजिशन वगैरह पे बात करूं, कंपोजिशन परसेंटेज किन से बने होते हैं, यहाँ पे डायग्राम की मदद से एक चीज़ हम क्लियर करते हैं। अगर मैं सेंटर पे यहाँ पे मिडल लैमेला ड्रॉ करूं, ये मिडल लैमेला है। सबसे पहले मिडल लैमेला बनेगी दो सेल्स के दरमियान, उसके बाद इसके गिर्द जो है वो प्राइमरी सेल वॉल बनेगी। प्राइमरी सेल वॉल, जब प्राइमरी सेल वॉल बन जाए उसके बाद तीसरे नंबर पे सेकेंडरी सेल वॉल बनती है। सेकेंडरी सेल वॉल को आप देख सकते हैं, मैं यहाँ पे डबल लाइन से शो कर रहा हूँ। इसका मकसद ये है कि मैं इसे रिलेटिवली थिक शो करना चाहता हूँ। ये रिजिड है और थिक है प्राइमरी की निस्बत। अब यहाँ पे एक बात गौर करें, सेंटर में आ गई मिडिला और बाद में यहाँ पे जो रेड कलर की लिखी हुई है वो प्राइमरी, और जो ये ब्लू कलर की है ये है सेकेंडरी। यहाँ पे इस डायग्राम को जहन में रखते हुए हम बहुत से कंसेप्ट क्लियर कर सकते हैं। मसलन कि अगर मैं पहला ही MCQ यही शेयर करूँ कि बिटवीन टू प्राइमरी वॉल्स, तो हम देख सकते हैं मिडल लैमेला है। अगर बात करें बिटवीन टू सेकेंडरी वॉल्स तो प्राइमरी वॉल्स है। अगर पूछें कि सबसे सेंटर पे कौन सी है तो नाम से ज़ाहिर हो रहा है मिडल लैमेला। अगर पूछें कि सबसे पहले कौन सी बनती है तो मिडल लैमेला, और उसके बाद कौन सी बनती है प्राइमरी, उसके बाद सेकेंडरी। तो कितने MCQs हमने इस डायग्राम की मदद से ही क्लियर कर लिए। अब यहाँ पे देखें, अगर मैं ये पूरा सेल ड्रॉ करूँ, पूरा सेल ड्रॉ करने से हम देख सकते हैं कि ये जो ब्लू कलर की सेकेंडरी वॉल बनी है ये इनसाइड द प्राइमरी वॉल है। ये बात समझना बहुत ज़रूरी है। प्राइमरी वॉल पहले बनी थी लेकिन सेकेंडरी वॉल बाद में बनी है, लेकिन इनसाइड द सेल बनी है। तो ये डायग्राम से ये चीज़ भी क्लियर होती है। बिल्कुल इसी तरह इधर भी है।
تو یہ ایک جسٹ کنسیپٹ ہے جس سے ہماری جو ہے پرائمری سیکنڈری وال کی پوزیشن جو ہے وہ کلیئر ہوتی ہے. اب ان کے جو ریلیٹیو کمپیریزن ہے، ان کی جو کمپوزیشن ہے، ان کا فنکشن وہ دیکھتے ہیں. اب پرائمری وال، سیکنڈری وال اور مڈل لیملا یہ 3 لیئرز ہیں، ان کا کمپیریزن اس ٹیبل کی مدد سے کرتے ہیں. ٹیبل میں نے اس لیے بنایا کہ میں پہلے بھی ویڈیو میں بتا چکا ہوں کہ چیزیں کلیئر ہو جاتی ہیں، اور جب چیزیں کلیئر ہوتی ہیں تو یاد کرنا آسان ہو جاتا ہے. تو پہلے ٹیبل میں جو پہلا کالم ہے وہ ہے فارمیشن. تو پرائمری وال کی فارمیشن ابھی ہم نے ڈسکس کیا کہ جو مڈل لیملا ہے وہ سب سے پہلے بنتی ہے، دوسرے نمبر پہ پرائمری وال اور تیسرے نمبر پہ سیکنڈری وال بنتی ہے. دوسرا کالم ہے کمپوزیشن. کمپوزیشن کی اگر بات کریں تو پرائمری وال جو ہے وہ ہم جانتے ہیں کہ وہ بنی ہوتی ہے پیکٹن، سیلولوز اور ہیمی سیلولوز. اسی طرح اگر سیکنڈری وال کی بات کریں تو سیکنڈری وال بنی ہوتی ہے ان آرگینک سالٹس کی بنی ہوتی ہے. اچھا، یہاں پہ پرائمری وال کا اگر میں یہیں پہ آپ کے پاس ٹرک شیئر کروں تو یہ دیکھیں، پی سی ہوٹل، پیکٹن، سیلولوز، ہیمی سیلولوز. تو کتنا آسان ہو گیا، پی سی ہوٹل پرائمری وال، پی سے پرائمری وال، پی سے پی سی ہوٹل. تو اس طرح چیزیں یاد کرنے سے آسان ہو جاتی ہیں. تو تیسرا دیکھیں سیکنڈری وال. سیکنڈری وال میں نے اس طرح بنایا ہے، اگر میں یہاں لکھوں آئی لو سیوک، صرف سپیلنگ اس طرح لکھیں یاد کرنے کے لیے. اب کار تو سب کو پسند ہے، کسی کو BMW پسند ہے، اوڈی پسند ہے، میں نے یہاں پہ لکھا سیوک کار پسند ہے. اچھا جی، تو یہاں پہ آئی جو ہے یہ شو کرتا ہے ان آرگینک سالٹس، ایل جو ہے وہ شو کرتا ہے لگنن. ان آرگینک سالٹس کون کون سے؟ لگنن، سیلیکا، ویکس اور C4 کیوٹن. تو دیکھیں کتنی طرح یاد، ان آرگینک سالٹ، لگنن، سیلیکا، ویکس اور کیوٹن، کتنی آسانی سے یاد ہو گیا. اسی طرح مڈل لیملا بک میں نہیں لکھا لیکن یہاں پہ ہم لکھ دیتے ہیں، یہ بنی ہوتی ہے کیلشیم پیکٹیٹ. کیلشیم پیکٹیٹ ایکچولی از اے سیمنٹنگ مٹیریل. تھکنس کی بات کریں، اصل میں تھکنس بک میں ایک لائن ہے تو میں کہا وہ بھی ہم سے نہ چھوٹے تاکہ MD کے لیے بہتر تیاری ہو سکے، میں نے اس کا بھی ایک کالم بنا دیا کہ تھکنس جو ہے وہ پرائمری وال، بک میں لکھا ہوا ہے سیکنڈری وال جو ہے وہ تھک ہوتی ہے، یہ ریلیٹیو کی بات کر رہی ہے، اور ریجڈ ہوتی ہے، ریجڈ. لیکن جو پرائمری وال ہے یہ تھن ہے. اور مڈل لیول ہے، یہ تو ہم جانتے ہیں کہ جب 2 سیل ہے تو ان کے درمیان ہوگی، تو یہ بھی جو ہے ہم تھن ہی کنسیڈر کرتے ہیں. پریزنس کی بات کریں، پریزنس جو ہے یہاں پہ ایک بات امپورٹنٹ یہی شیئر کر لیں کہ پرائمری وال جو ہے، پرائمری وال اس کا ہونا ضروری ہے. اگر وال موجود ہے تو پرائمری وال لازمی ہوگی. سیکنڈری وال ہو بھی سکتی ہے، نہیں بھی ہو سکتی. اگر نیولی گروئنگ سیلز ہیں، نئے ابھی بھی سیلز بنے ہیں، تو ان میں پرائمری وال لازمی ہوگی. سیکنڈری وال ہو بھی سکتی ہے، نہیں بھی ہو سکتی. لیکن مڈل لیملا جو ہے یہ اگر 2 سیلز ہیں نیبرنگ سیلز تو ان کے درمیان لازمی مڈل لیملا موجود ہوگی. اسی طرح یہاں پہ ہم جانتے ہیں کہ جو پرائمری وال میں سیلولوز جو ہے وہ اس کو اسٹرینتھنگ مٹیریل ہے، کس طرح پایا جاتا ہے. تو یہاں پہ ہم دیکھ سکتے ہیں، اگر میں اس طرح لائنیں ڈرا کروں تو یہ لائنیں بلو لائنیں ہم دیکھ سکتے ہیں، دیز بلو لائنز آر پرپینڈیکولر ٹو دیز ریڈ ونز. تو یہ جو ایک دوسرے کے پرپینڈیکولر لائن شو کی گئی ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ دیز لائنز جو ہیں آر کالڈ کرس کراس ارینجمنٹ. تو یہ کرس کراس ارینجمنٹ جو ہے بہتر طور پہ اسٹرینتھ پرووائڈ کرتی ہیں سیلز کو. اب یہاں پہ جیسے کہ پروکریوٹس ہے، فنجائی، ان میں بھی سیل وال پائی جاتی ہے لیکن ان کی کمپوزیشن ڈفرینٹ ہے. مثلا اگر پروکریوٹس کی بات کریں تو اگین آئی ہیو اے ٹرک فار یو. P4 پروکریوٹس، P4 پیپٹائڈو گلائکن، یہ بھی یاد ہو گیا. اب پیپٹائڈو گلائکن کا ایک اور نام بھی ہے جسے ہم کہتے ہیں میورین. اور فنجائی کو یاد رکھا ہوا ہے FC کالج سے، تو ہم یاد رکھ سکتے ہیں فنجائی فار کائٹن، فنجائی فار کائٹن، FC کالج، FC کالج. تو FC کالج سے دیکھیں ہم نے کتنی آسانی سے ٹرک بنا لی. P سے پروکریوٹ، P سے اسی طرح PC ہوٹل، آئی لو سلیکن. ہاں یہ بیسٹ طریقہ ہے میرے خیال میں جو میں نے خود ٹرک نہیں ہے. اگر آپ کو اس سے بھی اچھی ٹیکنیک پتہ ہے یاد کرنے کی تو مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، مجھے خوشی ہوگی. تو اب وہ کوشچن ڈسکس کرتے ہیں جس کا میں نے ویڈیو کے سٹارٹ میں بتایا تھا کہ جو سمپلسٹ ہے بٹ ٹرکیسٹ ون. تو یہاں پہ کوشچن ہم ڈسکس کرتے ہیں. کوشچن ہے وچ آف فالوئنگ اسٹرکچر از دا فرسٹ ٹو بی فارمڈ ڈیورنگ دا سائٹوکائنیسس ان اینیمل سیل. یعنی کہ کون سا اسٹرکچر پہلے بنے گا اگر سائٹوکائنیسس ہو اینیمل سیل میں. تو آپ سوچ رہے ہوں گے کہ سر آپ نے خود ہی ساری ویڈیو میں بار بار بتایا ہے کہ جو پہلے ہے
वो मिडल लैमेला बनती है पहले नंबर पे, दूसरे नंबर पे प्राइमरी वॉल है, तीसरे नंबर पे सेकेंडरी वॉल बनती है। तो फिर ये क्वेश्चन क्यों पूछ रहे हैं? मैंने अगेन कहा था ये ट्रिकी वन है। तो यहाँ पे देखिए जो जार्गन था, इट इज़ एन एनिमल सेल। तो जहाँ तक मेरा ख्याल है हमने पढ़ा कि प्राइमरी वॉल, सेकेंडरी वॉल, मिडल लैमेला, ये तीनों जो हैं दीज आर द लेयर्स ऑफ सेल वॉल। और सेल वॉल जो है वो एनिमल सेल में होती नहीं है। तो ये तीनों ऑप्शन कैसे हो सकती हैं? अगेन ऑप्शन डेल्टा, सेल मेम्ब्रेन। देखिए कितना सिंपल क्वेश्चन, ट्रिकी वन हो गया। हाँ आप कहें कि ये तो जानबूझ के एनिमल सेल लिख दिया, चलें आपकी तसल्ली के लिए एनिमल को काट के यहाँ पे मैं प्लांट सेल ही लिख देता हूँ। अब कौन सा ऑप्शन ठीक होगा? आप आंसर सोचना चाहते हैं तो पॉज करके देख सकते हैं, लेकिन मैं डायरेक्ट अगर इसके आंसर पे चलूँ तो यहाँ पे देखिए अगर एनिमल काट के प्लांट सेल लिखा है फिर भी डेल्टा ऑप्शन इज़ अ करेक्ट, क्योंकि सेल मेम्ब्रेन पहले बनेगी तो फिर सेल वॉल बनेगी। तो यहाँ पे एक इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन ये शेयर हुई है हमारे साथ कि सेल वॉल के बगैर जो है वो एक सेल सरवाइव कर सकता है। हाँ, सेल मेम्ब्रेन के बगैर जो एक सेल है वो सरवाइव नहीं कर सकता। सेल मेम्ब्रेन पहले बनेगी, अब सेल अगर तो प्लांट सेल है फिर सेल वॉल बनेगी। तो सेल वॉल बनने के दौरान मिडल लैमेला पहले नंबर पे, प्राइमरी वॉल दूसरे नंबर पे, सेकेंडरी वॉल तीसरे नंबर पे। तो दोस्तों ये है आज की वीडियो। उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आप और कोई चीज़ समझना चाहते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और वीडियो पसंद आने की सूरत में इसे लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।